امام محمد نے ایک شرط اور زائد کی ہے، فرماتے ہیں تصدیق النبی بما جاء بہ مع التبری، مع التبری، تصدیق مع التبری۔ تبری کا معنی شرک، کفر، مشرک، کافر سے برات کا اعلان بھی ہو۔ صرف تصدیق کافی نہیں بلکہ مع التبری۔ اب یہ امام محمد کا قول ابن حجر نے بھی نقل کیا اور حضرات نے بھی، تو مع التبری امام محمد فرماتے ہیں اگر تبری نہیں، تبری کا معنی بائیکاٹ، برات، وہ منافق ہے۔ سوچ بھی لینا، ایمان سوچنے سے ملے گا۔ مطلب کہتا ہے میں پکا اشاعت توحید کا ہوں، لیکن بدعتیوں مشرکوں کے ساتھ اچار بنا ہوا ہے تو وہ منافق ہے کیونکہ ایمان کے لیے تبری ضروری ہے۔ اور یہ میرا فتویٰ نہیں، فتویٰ امام محمد کا ہے۔ امام محمد کو جانتے ہو؟ امام ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں۔ تو مع التبری، اور اسی تبری کا آگے امام محمد نے دلیل بھی پیش کی، اور وہ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم۔ یہ آیت ذرا دیکھ لو، صفحہ نمبر 1021۔ اس کو ذرا پڑھو، سارے پڑھو، تلاوت کرو۔ قد كانت لكم قد كانت لكم أسوة حسنة وہ بھی پڑھیں جو بھائی سنو، ایک آیت آپ پڑھتے اور سنتے رہتے ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنة، اس پر آپ فٹ کرتے ہیں مسواک، شلوار اور سونا، اٹھنا، بیٹھنا، اس پر، حالانکہ وہ بھی مقام جہاد کی آیت ہے۔ لقد کان لکم، ثابت قدمی جہاد پر، لیکن نزول جو بھی ہو بہرحال آیت عام ہے۔ اب یہاں پر ذرا دیکھنا ہے کہ یہاں 2 دفعہ ہے، اور یہ آیت ملا تمہیں کبھی نہیں پڑھائے گا نہ سنائے گا، آئے گا بھی صحیح تو آئیں بائیں شائیں کر کے گزر جائے گا، لیکن جہاں پر اسوۃ حسنہ آیا ہے 2 دفعہ۔ اب جو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ پڑھنے والے ہیں، اس کو بھی اسی ایمان سے پڑھیں جس طرح وہ ایمان سے پڑھتی ہیں۔ اب دیکھو، قد کانت لکم، لکم
लकुम, लहुम नहीं है, जी, लकुम तुम्हारे लिए, उस्वतुन हसनतुन फी इब्राहीम वल्लज़ीना मअहू इज़ क़ालू लिक़ौमिहिम, जब कहा उन्होंने अपनी कौम को, क्या कहा? इन्ना बुराअ मिनकुम मिम्मा आदमी साथ पढ़ो ना लंबा करके, इन्ना बुराअ मिनकुम। ये मद के साथ पढ़ोगे तब काम बनेगा। जी, हाँ, जैसे मद लंबी, इसी तरह मुशरक और बिदती को किक भी लंबी करके लगा, मद लंबी है तो मद के मुताबिक पढ़ो, ईमान तब होगा। आगे मिनकुम व मिम्मा तअबुदून मिम्मा तअबुदून मिन दूनिल्लाह कफरना बिकुम व बदा बैनना व बैनकुमुल अदावत वल बग़दा। सिर्फ अदावत नहीं, बग़दा भी है, और बदा खुल चुकी है, वाज़े रड़े मैदान, अलल इलान, अंदर अंदर नहीं, अंदर से हम अच्छा नहीं जानते और सामने से, हाँ अंदर अंदर से हम पक्के ना। कफरना बिकुम बदा बैनना व बैनकुमुल अदावत वल बग़दा। कब तक? खत्मे बुखारी तक, नहीं अबदा, साल के आखिर तक, नहीं आबादन, आबादन। हाँ एक चीज है, हत्ता तुअमिनू बिल्लाहि वहदा, वहदहू, मुक़य्यद बिल कैद में मकसूद कैद है। तुअमिनू बिल्लाह, बेशक हो तुम पक्के बेईमान हो। कहते रहो आमनतु बिल्लाह, लेकिन तुअमिनू बिल्लाहि वहदहू, जब तक तौहीद में खरे नहीं हो जाते उस वक़्त तक बुग़्ज़ भी रहेगा, दुश्मनी भी रहेगी, और कोई छुपी हुई नहीं। और साथ कफरना बिकुम, हम नहीं मानते तुम्हें, कफरना बिकुम, तुम्हें अपने चाहे कोई शेखुल इस्लाम कहे, शेखुल हदीस कहे, हजरत अकदस कहे, हजरत कुद्दूस कहे, कफरना बिकुम, हम नहीं मानते तुम बेईमानों को, कैसे भी हो। कफरना, जहां पता चलता है ईमान का, अभी भी कई कांप रहे हैं, जहां पढ़ते हुए भी कांप रहे हैं। ये है मअत-तबर्री। इमाम मोहम्मद बिन हसन अश-शैबानी वो फरमाते हैं कि ईमान सिर्फ तस्दीक नहीं, तस्दीक के साथ क्या होगी? तबर्री। और यही आप बितरों वाली दुआ में क्या? नखलाओ व नत्रुको, व नतरोको, जी, नखलाओ व नतरोको, इसका क्या माना करती हैं? उनको सीने से लगाती है? नहीं, नखलाओ, जैसे जूता पुराना हो जाए और उसको आदमी गंदगी पे फेंक देता है, फखला नालेक, नखलाओ व नतरोको। मई यफ कौन? मई यफ जोरो का, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनो का, जो तौहीद फिल इस्यानत, दुआ पुकार के मसले में डंडी मारता है, वो बेईमान, वो पुराना खल्ला है, जूता। नखलाओ व नतरों को। तो इमाम मोहम्मद फरमाते हैं कि ईमान मअत तबर्री, इस पे उन्होंने दलाइल दिए। और ये जो बरात है मुशरिकीन मुब्तदीन वगैरह से, ये ईमान की हकीकत में दाखिल है। मअत-तबर्री,
تولا بے تبرہ نیست ممکن. تولا بے تبرہ، تولا اللہ سے محبت، بے تبرہ اللہ کے دشمنوں سے بائیکاٹ کے بغیر ممکن ہی نہیں. مشرک بدعتی سے تبرہ نہیں، پیغمبر سے محبت ممکن ہی نہیں. نبی کا سچا محب وہ ہے کہ اس کے دل میں بدعت اور بدعتی کی نفرت ہو اور برات ہو. اگر بدعت اور بدعتی سے جوڑ بھی ہے اور یہ عاشق بھی ہے تو اس کا مضاف الیہ سوچنا ہوگا. یہ نبی کا عاشق نہیں، نبی کا محب نہیں. اسی طرح مشرک کے ساتھ دوستی اور جوڑ بھی ہے اور کہتا ہے میں اللہ سے محبت بھی کرتا ہوں، یہ منافق ہے. اس کے دل میں اللہ کی محبت نہ عقلاً ہے، نہ نقلاً ہے، نہ شرعاً.